अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। गुजरांवाला से एक और अफसोसनाक वाकया। ऑपरेशन करवाऊं या बिजली का बिल अदा करूं? एक बूढ़ी मां ने यह फैसला किया कि नहीं, बिल अदा कर देती हूं और मौत को गले लगा लेती हूं। हुआ कुछ इस तरह से, जो कि हमें रिपोर्ट किया, जो हमें पता चला इस बूढ़ी अम्मा के साहिबजादे बेटे की जानिब से। वो कुएं की तरफ आते हैं और आगे चलकर मैं डिटेल बताऊंगी कि इस मौत का जिम्मेदार कौन कौन है। क्या सिर्फ वापडा है या और इदारे भी हैं? आगे चलते हैं। रजिया बीबी किरदार है आज के व्लॉग का और इनकी उम्र है 65 साल। गुजरांवाला से इनका ताल्लुक है। इनके बेटे से मेरा राब्ता हुआ और इनके बेटे से मैंने सारी स्टेटमेंट ली है जो मैं आपके सामने रखने जा रही हूं। बेटे ने मुझे बताया कि हमारे यहाँ बिजली का बिल आया 11,000 रुपए वापडा की जानिब से, जो कि आपको पता है घर घर की कहानी है, हर कोई रो रहा है इस बात पर। मेरी वालदा बहुत ज्यादा बीमार थी, उनके पित्ते में बहुत शदीद तकलीफ थी। इस तकलीफ के इलाज के लिए हम गए हॉस्पिटल गए तो हॉस्पिटल से जाके पहले तो जलील होके रुस्वा होके हमने चेकअप करवाया, जो कि सरकारी अस्पतालों का वतीरा है। लंबी लाइनों में लग जाओ, जब बारी आती है तो डॉक्टर साहब उठ चुके होते हैं या डॉक्टर साहब चाय पीने जा चुके होते हैं, और फिर उसके बाद धक्के देके अगर डॉक्टर के पास कोई पहुंच भी जाए तो डॉक्टर ये कहते हैं कि बीबी मेरा सर ना खा, छेती दस। ये हॉस्पिटल का वतीरा बिहेवियर है गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स का। तसल्ली ना हुई, किसी प्राइवेट अस्पताल की जानिब रुख किया और चेकअप कराने के लिए कोशिश की कि कम से कम पैसों में चेकअप कहाँ हो सकता है। एक सरकारी अस्पताल को छोड़कर फिर प्राइवेट हॉस्पिटल्स की जानिब चक्कर लगने लगे और एक प्राइवेट हॉस्पिटल की तरफ से तसल्ली बख्श चेकअप के बाद उन्होंने ये कहा कि आपको ऑपरेट की अशद ज़रूरत है, यानी कि आपको ऑपरेशन की अशद ज़रूरत है। ऑपरेशन के लिए हमें 15,000 रुपये दरकार हैं, जो कि आपका सारे का सारा खर्चा आएगा। इंशाल्लाह ताला आपकी जो ये तकलीफ है ये ठीक हो जाएगी। अम्मा जी ने क्या किया? जाहिर है जिसको तकलीफ होती है वो तो कहता है कि अगले पल मुझे सुकून आ जाए, मेरी दर्द में कमी आ जाए। अम्मा जी ने पाई पाई जोड़नी शुरू कर दी। ये मुझे सब कुछ उनके बेटे ने बताया। अम्मा जी ने पाई पाई जोड़नी शुरू कर दी, उधार पकड़े, बेटे से कहा, अपना मुंह सी लिया, घर में पकाना छोड़ दिया, 3 टाइम की रोटी उनको भी शॉर्ट कर लिया कि कुछ पैसे यहां से भी बच जाएं। और करते कराते अम्मा जी ने 15,000 रुपये अरेंज कर लिए अपने ऑपरेशन के लिए और मुतमईन हो गई कि अब मैं अपना हॉस्पिटल से ट्रीटमेंट करवाऊंगी, ऑपरेट करवाऊंगी और बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी, इस तकलीफ से मेरा जान छूट जाएगी। अगले दिन क्या हुआ? जून का बिल आ गया अम्मा जी के घर में 11,000 रुपए। अम्मा जी ने बिल का पेपर हाथ में देखा, कभी अपना पिता देखा, कभी अपने हाथ में जमा हुए 15,000 रुपए देखे, जो कि मुट्ठी में बांध के उन्होंने रखे हुए थे। कश्मकश में मुब्तला हो गई और समझ ना आई कि अब मैंने करना क्या है, जाऊं किधर, ऑपरेशन करवाऊं या बिल जमा करवाऊं। सारा दिन इसी सोच में गुजर गया और फिर बैठकर ये सोचा कि अगर अगले इस महीने में बिल जमा नहीं करवाती तो अगले महीने एक तो लेट चार्जेस आ जाएंगे ओवर ड्यू डेट के, और इसके साथ साथ जब हम अगले महीने करवाएंगे तो फिर अगले महीने का भी बिल होगा और अगले महीने का बिल जब इसमें जमा होगा तो ये डबल ट्रिपल हो चुका होगा। तो मैं तो 1 महीने का बिल नहीं अदा कर पा रही, मैं 2 से 3 माह का बिल कैसे अदा करूंगी? तो मेरे लिए बड़ा मसला बन जाएगा। इसी सोच विचार को सामने रखते हुए अम्मा जी ने यह फैसला किया कि नहीं, बिल जमा करवा देती हूं, मैं अपना ऑपरेशन बाद में करवा लूंगी। बेटे से कहा कि जाओ ये जाकर बिल जमा करवा दो। बेटे ने जाकर बिल जमा करवा दिया और अम्मा जी सारा दिन रही बहुत परेशान और गुमसुम। इसी सोच विचार और टेंशन में अम्मा जी अगले दिन गई नहर के पास और जाकर छलांग लगा दी, अपने आप को मार डाला। इस बात की तस्दीक सीसीटीवी फुटेज ने कर दी कि अम्मा जी ने अपने आप को मार दिया है, खुदकुशी कर ली है, नहर में छलांग लगा दी है। बेटे से मैंने पूछा कि बेटा आपकी वालदा को मेन इशू क्या था? उन्होंने कहा कि इनको पित्ते का इशू था, बहुत शदीद तकलीफ थी, बहुत इलाज हमने इधर उधर से करवाया, टोटके आजमाए, लेकिन तकलीफ ना गई। एट द एंड हमें एक प्राइवेट हॉस्पिटल से ये उम्मीद दिलाई गई कि ये तकलीफ बिल्कुल खत्म हो जाएगी अगर आप 15,000 रुपये अरेंज करते हैं और अपना ट्रीटमेंट करवाते हैं।
تو امی بہت خوش ہوئی تھی کہ 15,000 روپے شکر ہے کہ ہم نے کچھ ادھار پکڑے, کچھ پائی جوڑی اور 15,000 کر لیے, اب میں ٹھیک ہو جاؤں گی. یہ تو تھا سارے کا سارا وقوع. اب اماں جی کی موت کا ذمہ دار کون کون ہے؟ سب سے پہلے آ جائیے ہاسپٹل کی جانب, صحت کے محکمے کی جانب. یہ جو گورنمنٹ ہاسپٹل ہے, سرکاری ہسپتال, یہ کسی بدماشی سے کم نہیں ہے, یہ کسی مافیا سے کم نہیں ہے. یہاں پر اگر آپ وداؤٹ ریفرنس جاتے ہیں تو پہلے تو آپ کو چیک ہی نہیں کرتے. پھر جو ڈاکٹر کے گیٹ پر کھڑا ہوتا ہے نا, جسے کیا کہا جاتا ہے, جو ایک پیشنٹ کو اندر بھیجتا ہے, گیٹ کیپر کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں, وہ پیشنٹس کو دھکے دے رہا ہوتا ہے, بی بی پیچھے ہو جا, بی بی تیری باری نہیں, بی بی کتنے بٹھا لا, سارتے بٹھا لا, اندر جگہ نہیں. یہ بیہیویئر ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے اور کانوں سے یہ دیکھا اور سنا ہوا ہے. اور جب پورا دن انتظار کرنے کے بعد باری آتی ہے ڈاکٹر صاحب کے پاس پہنچنے کی, ان ضعیفوں کو جو پہلے ہی تکلیف میں ہیں, تو ڈاکٹر صاحب اٹھ چکے ہوتے ہیں, ہاسپٹل کو چھٹی ہو چکی ہوتی ہے, یا ڈاکٹر صاحب پیچھے بیٹھے چائے پی رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ڈاکٹر صاحب کا کمرہ تو ٹھنڈا ہوتا ہے, ڈاکٹر صاحب کا تو اے سی لگا ہوا ہے, ڈاکٹر صاحب نے دوسرے سے تیسرا مریض کمرے میں گھسنے نہیں دینا. اپنے گارڈ کو سختی سے تنبیہ کی ہوتی ہے کہ خبردار کوئی اندر آیا, گارڈ نے وہی کام کرنا ہوتا ہے. تو یہ تھا ہاسپٹل کا بیہیویئر. اگر گورنمنٹ ہاسپٹل کا بیہیویئر ٹھیک ہوتا, وہ پراپرلی چیک کرتے اور جتنا خرچہ تھا جائز مناسب اتنا لیتے دوائیوں کا, تو شاید اماں جی آج جان سے ہاتھ نہ دھو بیٹھتی, خودکشی کو گلے نہ لگاتی, زندگی کو گلے لگاتی. انہوں نے زندگی کو گلے نہیں لگایا. اس کے بعد آ جاتے ہیں وابڈا کے رویے پر. میں نے بیٹے سے سوال کیا کہ پچھلے سال آپ کے گھر میں کتنا بل آتا تھا, تو اس نے کہا کہ پچھلے سال ہمارے گھر میں بڑی حد 1100 بل آ جاتا تھا یا 1200 روپیہ بل آ جاتا تھا. میں نے پوچھا اتنا کم بل, آپ کے گھر میں کیا کیا استعمال ہوتا ہے؟ تو بیٹے نے مجھے جواب دیا کہ ہمارے گھر میں ایک پنکھا لگا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 3 بلب لگے ہوئے ہیں. کل ہمارا جو بجلی کا خرچ ہے وہ ایک پنکھا اور 3 بلب ہے, جس کا ہمیں بل آیا ہے 11,000 روپے. تو میں بہت پریشان ہوں, اور پریشانی کی وجہ سے ایک تو بجلی کے بل ہم پورے نہیں کر پاتے, اور دوسری جانب میری ماں نے اس بات کو بہت سیریس لیا کہ اگر بل ادا نہ کیا تو میں کیسے نیکسٹ منتھ اپنے بچوں کو گھر کو مینیج کر پاؤں گی. انہوں نے موت کو گلے لگا لیا. اب سے کچھ دن پہلے, 1-2 دن پہلے, میں نے آپ کو ایک اور واقعہ رپورٹ کیا جس کا تعلق بھی گجرانوالہ سے ہی تھا, جس میں بجلی کا بل آیا کوئی 33,000 اور کچھ روپے. اس میں بھائی نے بھائی کو چھریاں مار کے قتل کر دیا, اس کی شہرک کاٹ دی. وجہ یہ تھی کہ بجلی کا بل ادا کرنے کے پیسے نہیں تھے. میں ان کے گھر پر بھی گئی تھی, میں نے سارا ولاگ ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتایا ہے, جس میں ان کے گھر پر میں گئی تو دیکھا کہ 3 سٹوری یہ گھر تھا, ایک پنکھا نیچے والے فلور پہ, ایک پنکھا اوپر اور تیسرا پنکھا تیسرے فلور پر. اس کے علاوہ گھر میں سیورز لگے ہوئے تھے اور کچھ بھی استعمال نہیں ہو رہا تھا, جن کا 33,000 روپیہ بل آیا. آج کل بجلی کا جو بل ہے وہ کسی بم سے کم نہیں ہے. کسی غریب گھر میں جب بل آتا ہے تو آپ چہرے دیکھا کریں غریبوں کے, کہ وہ کہہ رہے ہوتے ہیں ہم روٹی کھائیں کہ بل ادا کریں کہ اپنا علاج کرائیں. رپورٹ میں نے آپ کے سامنے کر دیا. چیخ کر ہم یہ بارہا بتا رہے ہیں کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, لوگ موت کو گلے لگا رہے ہیں, بھائی بھائی کی شہرک کاٹ رہے ہیں, ماں چھلانگے لگا رہی ہے نہر میں, لیکن وابڈا کے محکمے کے کان پر جوں تک نہ رینگی, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. مریم نواز صاحبہ, خدارا یہ ماں جس نے خودکشی کی ہے, یہ ہماری مائیں آپ کی ماں جیسی ہے, ماں سب کی برابر ہوتی ہے. یہ بھائی جو بھائی کی شہرک کاٹ رہا ہے, بھائی سب کے برابر ہوتے ہیں. امیر کے بھائی کا تعلق اور ہے, کردار اور ہے, غریب کے بھائی کا تعلق اور ہے, کردار اور ہے. یہ غلط تقسیم ہے. استعمال کیجئے بجلی, لیکن جتنی استعمال ہوئی ہے اتنا بل آنا چاہیے. 200 کے بعد ڈبل ٹرپل بل آ جائے گا, یہ کہاں کا قانون ہے؟ تمام لوگ اس حکومت کو باتیں کر رہے ہیں کہ پچھلے سال ہمارا 1100-1200 بل تھا, اس سال 11,000 آ گیا. ڈائریکٹ اتنا بڑھا دیا گیا ہے. اگر ان چیزوں کو کنٹرول نہ کیا گیا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس گرمی کے سیزن میں بجلی کی بل پر مزید پتہ نہیں کتنی موتیں واقع ہو جائیں گی. تھینک یو.